मुल्क पाकिस्तान के साथ मसलसल नए तजर्बात, क्या ऐसे में पाकिस्तान ठीक हो जाएगा? मेरे ख्याल में सिर्फ दो चीज़ें अगर हम ठीक कर लें तो मैं गारंटी देता हूं कि पाकिस्तान इंशाअल्लाह ठीक भी हो जाएगा और पाकिस्तान का कर्ज भी उतर जाएगा और मुल्की खजाना भी भर जाएगा। और अगर तीसरा तरीका इख्तियार कर लें तो सिर्फ जो है ना 10-12 दिन में पाकिस्तान का कर्ज भी उतर सकता है और मुल्की खजाना भी बेहतर हो सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं अली अहमद भट्टी हूँ। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे क्या ऐसा करने से पाकिस्तान बेहतर होगा या पाकिस्तान मजीद तबाही की तरफ जाएगा, और वो कौन सी चीजें हैं कि अगर हम उन्हें बेहतर कर लें तो पाकिस्तान की मईशत भी बेहतर हो सकती है, पाकिस्तान का कर्ज भी उतर सकता है और उसके अलावा मुल्की खजाना भी भर सकता है और पाकिस्तान औजे सुरैया पर जा सकता है। याद रहे कि फर्द से अफराद और अफराद से मुआशरा बनता है और किसी भी मुल्क की तरक्की में कलीदी किरदार एक बेहतरीन और हुनरमंद मुआशरे का होता है। मुल्क की जीडीपी तब ही बड़ी और बेहतर होती है और होगी जब मुआशरे में बेरोजगारी खत्म होगी, इंडस्ट्री मुकम्मल बहाल होगी, ज़राअत मुकम्मल बहाल होगी, चलेगी। और ये दो सेक्टर ऐसे हैं जिससे पाकिस्तान का कर्ज भी खत्म हो सकता है, मुल्की खजाना भी भर सकता है और बेरोजगारी भी खत्म कर सकते हैं। और ये दोनों चीजें पहली बार जनरल परवेज मुशर्रफ के अदवार में ओज पर गई, अगरचे तब अमेरिका के जरिए मसनूई अमरीकी डॉलर की मदद भी शामिल थी। याद रखें कि मार्शल लॉ में जो तरक्की होती है वो मसनूई तरक्की होती है, ये हकीकी और मुस्तकिल तरक्की नहीं होती। हाँ, अगर जिम्मेदारान मुल्क के उस तरक्की को जो है ना उस पर ग्रिप हासिल कर लें तो फिर तसलसल कायम रहता है, लेकिन उस पर ग्रिप हासिल ना की जा सकी। और दूसरी बात जो पाकिस्तान में हमने तरक्की देखी है, मैंने अपनी इस 40 साल जो है एज में अल्हम्दुलिल्लाह ये 40वां साल जिंदगी का शुरू हो चुका है। तो जहां जनरल परवेज मुशर्रफ के बाद जो मैंने हकीकी तरक्की देखी है वो इमरान खान के दौर में देखी है कि पाकिस्तान की जो ज़राअत है वो भी उरूज पर चली गई। जिम्मेदार तबका, किसान तबका नीचे से लेके ऊपर तक खुशहाल हो गया। इवन जिनके पास एक दो एकड़ जमीन थी वो भी खुशहाल हुए। जो कह लें कि ठेके पर यानी कि जमीन को सालाना जिसकी पेमेंट अदा करके अपनी काश्तकारी करते हैं, उनकी जिंदगियां भी बेहतर हुई। मैंने एक दो नहीं सैकड़ों किसानों से इस पर बात की और हमारी इंडस्ट्री भी बेहतर हुई, हमारा मजदूर खुशहाल हुआ। और ये दो चीज़ें ऐसी है कि ये दो चीज़ें अगर बेहतर हो जाए तो पाकिस्तान से कह लें कि बेरोजगारी का भी खात्मा हो जाता है, मुल्क की मईशत ऊपर चली जाती है, मुल्क की खजाना भी भर जाता है और कर्ज भी उतरने लगता है। लेकिन अगर एक पॉलिसी का मुल्क में तसलसल ना हो तो फिर दायमी और देर पर रिजल्ट नहीं आते। यहाँ हर एक को अपनी सियासत और अपनी नौकरी बचाने की पड़ जाती है। नून लीग पीपल्स पार्टी को मुल्की मईशत की बेहतरी के साथ अपनी सियासत का टाइटैनिक डूबता नजर आया। अगरचे ये एक तरफ मीडिया पर इमरान खान के खिलाफ तसलसल से मुहिम चला रहे थे, उनको मीडिया को पैसे देकर, चूंकि ये सब चीजें अब सामने आ चुकी हैं। मरियम नवाज की एक ऑडियो कॉल सबने सुनी कि हम टोकरे भर भर कर जो है ना मीडिया को पैसे देते हैं और सहाफियों को पैसे देते हैं, फिर भी फला फला चैनल पर जो है ना हमारे खिलाफ फला फला सहाफी बैठा हुआ है। कि इस मुहिम के चलाने के बावजूद भी लेकिन जो ग्राउंड रियलिटी है उसे इनकार नहीं किया जा सकता कि जिन हाथों में, आवाम के हाथों में पैसा है, वो कैसे इस मीडिया पर यकीन कर सकता था। और हर किसान ये कहता नजर आया था, मैंने पहले भी बात की कि मेरी एक दो नहीं दर्जनों नहीं सैकड़ों किसानों से बात हुई है, वो झोलियां उठाकर इमरान खान को दुआएं देते थे कि या अल्लाह अगले 5 साल नहीं, अगले 5 साल नहीं, उससे अगले 5 साल भी, यानी कि जब तक इमरान खान साहब की जिंदगी है वो हमारे हुक्मरान रहे कि हमने परवेज मुशर्रफ के दौर के बाद पहली बार हकीकी खुशहाली देखी है। लेकिन जब इनको नजर आया कि हमारी सियासत का जो टाइटैनिक है वो डूब जाएगा, मुल्क हकीकी मुआशी तरक्की की राह की तरफ चल पड़ा है, और दूसरी तरफ बाजवा साहब जिन पर मजीद एक्सटेंशन का भूत सवार था, दोनों कंपनियों ने मिलकर
ملک کا سوچنے کی بجائے ذاتی مفاد کو ترجیح دی اور بہتر چلتی معیشت پر رجیم چینج کر کے ان کے مقاصد یہ تھے کہ ہم آئیں گے، یعنی کہ ایک میرا پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے کہ ان کا ایک تو نظریہ یہ تھا کہ ہم آئیں گے اور چلتی معیشت پر جو ہے نا ہم بیٹھ جائیں گے اور یوں ہم اس کو مزید آگے لے جائیں گے۔ تو عمران خان کی ساری محنت اور کارکردگی کو اپنے کھاتے میں ڈال لیں گے، جس طرح ماضی میں بھی ان کی حرکتیں تھی کہ قرضہ لے کر یہ آخری جو 6 ماہ ہوتے تھے اور سال یا 6 ماہ ہوتے تھے تو بنیادی جو 2-3 چیزیں ہیں، گھی ہے، چینی ہے، آٹا ہے، اس پر بہت زیادہ سبسڈی دے دیتے تھے کہ عوام سمجھے کہ ملک میں حقیقی خوشحالی آ چکی ہے، تو اس طرح ووٹ بینک ہمارا ہو جائے گا۔ لیکن اب جب انہوں نے یہ حرکت کی تو پھر قدرت کا بھی ایک قانون ہے اور یہ حرکت اب ان کے گلے میں ہی پڑ گئی کہ یہ چلتی معیشت کو مزید بہتری کی طرف تو نہ لے کر جا سکے، بلکہ آتے ہی جو ہے نا ظاہر ہے کہ پورا ایک دو پارٹی تو ہوتی تو شاید جو ہے نا ملک بہتری کی طرف چلا جاتا، لیکن 12-13 پارٹیاں ہیں، پھر ہر ایک کے اپنے ذاتی جو ہے نا مفادات ہیں، انہوں نے سب نے جی بھر کر جس کے پاس جو محکمہ تھا وہ لوٹ مار کی۔ تو جب 30-40 ہاتھوں میں ملک ہوگا تو پھر ایسے ہی ہوگا، جب ایک دو پارٹیوں کی بجائے اتنے ہاتھوں میں ملک ہوگا تو جی بھر کر انہوں نے لوٹا۔ دوسرا میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ یہ عالمی طاقتور دنیا جو پاکستان کے مخالف قوتیں ہیں ان کے ساتھ یہ ڈیل کر کے آئے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو تباہ کرنا ہے، چونکہ پاکستان کی معیشت بہتر ہو رہی ہے اور کسی بھی ایک اسلامی ملک، وہ جو ایسا ملک جو ایٹمی پاور بھی ہو اور جو دنیا کی 10ویں بڑی فوجی طاقت بھی رکھتا ہو، اس کو جو ہماری مخالف قوتیں ہیں وہ مضبوط ہوتا نہیں دیکھ سکتی، تو انہوں نے اپنے ان مہروں کو آگے لائے تاکہ پاکستان کو دوبارہ اس تباہی تک پہنچائیں جس پر عمران خان آ کر بیٹھا تھا، اور ہم کوشش کر کے پاکستان کے جو ایٹمی ہتھیار ہیں ان پر پاکستان کے ساتھ سودا کر لیں، اور بات اور معاملات یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں، لیکن انشاءاللہ جو پاکستان کے محافظ ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ایسا ہونے کی اجازت نہیں دیں گے، اور نہ ہی ان ملک پر تباہی لانے والے جو ہینڈلر ہاتھ تھے اور جو یہ امپورٹڈ ہیں ان کو اجازت دیں گے مزید پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی۔ اور پھر نیت میں فطور ہو تو کامیابی کے راستے مسدود ہو جاتے ہیں، اور یہ اپنی سیاست کا ٹائٹینک بچاتے بچاتے پاکستان کی معیشت کا ٹائٹینک ڈبو بیٹھے ہیں۔ اب ملک میں کسی نئے تجربے کی قطعاً گنجائش نہیں رہی، آزاد اور غیر جانبدار الیکشن ہی ہر پاکستانی کی خواہش اور آواز ہے۔ اس سے آزاد اور غیر جانبدار الیکشن سے آنے والی شفاف حکومت اور پھر پالیسیوں کا تسلسل ہی ملک کو جاری گرداب سے نکال سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔